सदी अरशद पप्पू क्या भला था। ड्रिल मशीन का इस्तेमाल करना, बॉडी को मुख्तलिफ टुकड़ों में कर देना, जिंदा लोगों को जला देना। पप्पू को ये बात पता चल जाए कि ये मुखालिफ कोई मर गया है और उसको दफना दिया गया है, उसका ये माइंड सेट बन चुका था कि यार ऐसे कैसे मर गया है, तो वो उनकी कब्रें भी खुदवाता। इसके साथ जो इसके कारिंदे थे, सुना है वो भी इसके पास सारे खतरनाक थे। बाबू डकैत जैसे शख्स को उसने नहीं छोड़ा, हाजी लालू को नहीं छोड़ा, पप्पू को नहीं छोड़ा, वो अपने आगे आने वाले किसी को भी नहीं छोड़ता था रहमान। और उसको टफ टाइम दे रहा है पप्पू का एक लड़का। अगर पप्पू को कुछ और टाइम मिल जाता तो वो रहमान के गैंग को, मैं नहीं समझता कि रहमान का गैंग इतने अरसे एग्जिस्ट कर पाता है। चौधरी असलम जो है एसएसपी, वो भी हयात थे। पप्पू आ चुका था जेल से और हब साइड कहीं पर था। तो मैंने चौधरी साहब को बोला, चौधरी साहब मैं जा रहा हूँ। बोले कहाँ जा रहे हो? मैं वो पप्पू के पास जा रहा हूँ, मेरी बात हो गई है। चौधरी साहब ने मुझे यूँ करके देखा, उन्होंने बोला फराज भाई किसी के पास भी चले जाना, इसके पास नहीं जाना, कि ये वो शख्स है जो तुम्हें बिठा लेगा और बोलेगा 10 लाख रुपए लिया हो। कई सालों की जो एक बदले की एक आग थी वो आज बुझने जा रही, बहुत से लोगों को मारा था। सही है। और उसमें खास तौर पे उस शख्स की बदले की आग बुझने जा रही थी जो उस वक्त लियारी का किंग था। शोले फिल्म में ठाकुर को बांधा गया था ना, वैसे ही पप्पू को भी जो है वो गदा गाड़ी के साथ एक बांधा गया और सबको इजाज़त थी वो उसका अपने हिसाब से अपना इंतकाम ले ले। तो किसी के हाथ में खंजर था, तो किसी के हाथ में पत्थर था, तो किसी के हाथ में कोई लोहे की रॉड थी, किसी के हाथ में डंडा था, तो कोई आँख में घुसेड़ रहा था, तो कोई गर्दन में मार रहा था, तो कोई पेट पे मार रहा था, तो कोई कहीं टांग पे मार रहा था। और जलाने के बाद जो है उसको किसी नाले में गटर में बहा दिया गया। और यही वजह है कि आज उसका केस तो चल रहा है लेकिन उसकी लाश आज तक किसी को नहीं मिल सकी है। एमएम पॉडकास्ट के साथ मैं हूं फराज अहमद। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे लियारी गैंगस्टर के ऐसे किरदार के बारे में जो इंतहाई सफाक था, अरशद पप्पू। अरशद पप्पू किस तरीके से इस फील्ड के अंदर आया और उसने इतना सफाक कैसे बना और आखिर में उसको किस तरीके से मारा गया, इस टॉपिक पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर क्राइम रिपोर्टर हैं फराज खान साहब। सर अस्सलाम वालेकुम। बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने टाइम दिया। सर, अरशद पप्पू क्या भला था? देखिए, सबसे पहले तो ज़रूरी है कि ये समझने की कोशिश करें कि अरशद पप्पू था क्या, मतलब कहाँ से शुरू हुआ, गैंग वॉर में कैसे आया, किस तरह से वो क्रिमिनल बना। क्योंकि अगर उसके वालिद की बात करें तो उनकी तो एक बड़ी हिस्ट्री थी 70s से ले। अगर हम ये बात करें कि किडनैपिंग फॉर रैंसम पाकिस्तान में या यहाँ पर इंट्रोड्यूस कराने वाला जो शख्स था वो उनके वालिद थे, कराची में। ठीक है, और वही ये किडनैपिंग फॉर रैंसम वगैरह किया करते थे। नाम क्या था सर इनके? वो हाजी लालू जो थे बेसिकली किडनैपिंग फॉर रैंसम को इंट्रोड्यूस कराने वालों में उनका नाम आता है। और एक बड़े अपने दौर के जो है वो 70s से जो है वो ये सारा अपना सिलसिला लेके चल रहे थे। और हाजी लालू के बारे में कहा जाता है कि उनकी मुख्तलिफ शादियाँ थी, मुख्तलिफ बीवियों से, मुख्तलिफ शादियों में उनके मुख्तलिफ ज़्यादा बच्चे थे। और जो बच्चों में थे उसमें अगर बात की जाए तो ये पप्पू जो था वो एक ऐसा बच्चा था जो बिल्कुल ही नेग्लेक्टेड बॉय जिसको कहते हैं हम, वो था। अगर उसको पसंदीदा की बात की जाए तो जो पप्पू के साथ उसका भाई मारा गया यासिर, वो पसंदीदा बच्चों में था। हाँ, पसंदीदा जो अरफात मारा गया वो पसंदीदा बच्चों में से शामिल था। और जो पप्पू था वो समझ लें कि बिल्कुल ही इग्नोर बॉय जो होता है, इग्नोर बच्चा एक ऐसा था जो अपनी दुनिया में रहने वाला मस्त आदमी था। कभी आप उसको देखते, अगर ये गैंग वॉर से पहले की बात की जाए तो कभी आप उसको देख रहे हैं कि वो ड्रग्स लेके पड़ा हुआ है कहीं पर, कभी किसी की गाड़ियां धो रहा है, साफ कर रहा है, तो कभी किसी को चाय पिलाता हुआ नजर आता था। जो हाजी लालू था, हाजी लालू का जो कारोबार था, जो बिजनेस था, जो भी एक्टिविटीज़ थी, उसमें किसी भी बेटे की कोई शराकतदारी नहीं थी। यही था कि जो अरफात था, अरफात
بظاہر نظر آتا تھا کہ اچھی گاڑی میں گھومنا، اس وقت کی جو نئی ویز جیپ تھی وہ تھی، یا وہ کرولا گاڑی تھی اس کے پاس 2.0 ڈی، وہ انڈس، تو وہ اس میں گھوما کرتا تھا، گھومنے پھرنے والا، یعنی ایک ایکٹیو تھا جو نظر آتا تھا. اور پپو کو آپ کو میں نے جیسے بتایا کہ پپو جس طرح کا تھا وہ اسی طرح تھا. بس ہاں چونکہ اگر ہم اس سے پیچھے جائیں تو جو حاجی لالو تھا وہ رحمان کے جو والد تھے دادل، اس کے پاس کام کیا کرتے، یا ان کا کام ان کے ساتھ مل کے کام کیا کرتے. لیکن جو رحمان تھا وہ ارشد کے والد کے پاس کام کیا کرتا تھا، حاجی لالو کے پاس کام کیا کرتا تھا. تو ایک پروفیشنل یا پرسنل جیلیسی بھی تھی کہ جب وہ ایک طرح سے تو یہ دیکھتا تھا کہ میں اپنے باپ کا بیٹا ہوں، لیکن میرے باپ کا جو کام کرنے والا شخص ہے یا کرتا دھرتا شخص ہے وہ رحمان ہے. تھوڑی سی جیلیسی تو تھی. بہرحال اس میں پھر اس دوران وہ چھوٹے موٹے کاموں میں ایکٹیویٹیز میں لگ گیا، اور جب وہ لگا تو لگنے کے بعد بس اس سے جو ایک کام ہوا جو اس کو اس پوری گینگ وار میں لے کے آیا، جو گینگ وار میں ساری چیزیں تبدیل ہوئی، وہ تھا عزیر بلوچ کے والد ماما فیضو. ارشد پپو جو اس کرمنل ورلڈ میں آیا، یا اس کو کہیں کہ ارشد پپو کا ایک نام بننا شروع ہوا یا گینگ وار کی طرف آیا، اس کی جو بیسک وجہ تھی وہ تھی ماما فیضو کی کڈنیپنگ. ماما فیضو وہ جو عزیر بلوچ کے والد تھے اور بڑے ایک مشہور زمانہ ٹرانسپورٹر تھے وہاں کے. انہوں نے آہستہ آہستہ کچھ چھوٹی موٹی کرمنل سر اس کو کیوں ایکٹیویٹیز کڈنیپ کر رہے تھے؟ پتے کے لیے، پیسے کے لیے. اچھا. ٹھیک ہے. اور جب اس کو کڈنیپ کر کے یہ لے کے گئے، اور اسی دوران جب ریزسٹنس ہوئی تھوڑی سی تو انہوں نے گولی مار دی. گولی لگی ٹانگ پر. اب جب ٹانگ پہ گولی لگی تو یہ گھبرا گئے اور ان کی سمجھ میں نہیں آیا کہ ان کو کرنا کیا ہے. بہرحال اسی دوران وہ ایکسپائر ہو گیا خون زیادہ بہہ جانے کی وجہ سے. پھر انہوں نے اس کی لاش جو تھی وہ گاڑی میں ڈالی اور جہان آباد پل کے نیچے پھینک کے وہاں سے فرار ہو گئے. اچھا، بات چھپنے والی تو تھی نہیں. بہرحال یہ بات پتہ چل گئی کہ یہ ماما فیضو کو کڈنیپ کیا گیا اور اس طرح کا واقعہ، اور اس واقعے کے پیچھے پپو کا ہاتھ ہے، اور پپو کو سب جانتے تھے. تو اس وقت عزیر نے یہ ٹھانی کہ میں اس کا بدلہ لوں گا، اپنے والد کی موت کا، باپ کے موت کا جو ہے وہ بدلہ لوں گا پپو سے. اور اس سے پہلے کہ وہ بدلہ لیتا، یہ بات پپو تک بھی پہنچ گئی کہ عزیر جو ہے وہ بدلہ لینا چاہتا ہے اس واقعے کا. اور پھر پپو نے اس کو دھمکانا شروع کیا، اس کو تھریٹ کرنا شروع کرا مختلف ٹائم پہ مختلف طریقوں سے. اور بات یہاں پر بھی نہیں رکی، تو اس نے پھر اس کے اوپر 2-3 چھوٹے موٹے اٹیکس بھی کیے ارشد پپو نے. اب جو اٹیکس، ایک تو تھریٹ کا سلسلہ تھا، پھر وہ اٹیک ہونا شروع ہوئے. جب اٹیک ہونا شروع ہوئے تو عزیر نے دیکھنا شروع کیا رحمان کی طرف کہ اس کو پروٹیکشن چاہیے تھا کس ارشد پپو سے. تو اس نے عزیر کا جو کانٹیکٹ ہوا وہ رحمان سے ہوا، کیونکہ ان میں آپس میں ایک رشتہ داری بھی تھی. اور عزیر نے جب رحمان سے کانٹیکٹ کیا تو رحمان نے پھر چاہتے نہ چاہتے ہوئے ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی وہ انوالو ہونا شروع ہو گیا. جب وہ انوالو ہونا شروع ہوا تو پرسنل، میں نے آپ کو بتایا نا کہ جیسے پہلے جب وہ اس کے باپ کے پاس کام کیا کرتا تھا حاجی لالو کے پاس، تو وہاں سے چیزیں ویسے ہی خراب ہوئی تھی. اور پھر جب وہ سامنے آنا شروع ہوا تو پھر بات جو ہے وہ ایک بدلے سے، ایک مرڈر سے وہ گینگ وار کی شکل اختیار کر گئی 2003 میں، اور وہ گینگ جو ہے وہ گینگ وار کی شکل اختیار کر گیا. اچھا، رحمان کا مقابلہ کرنا پپو کے لیے آسان نہیں تھا. بیسکلی رحمان ایک آلریڈی ایک برانڈ بن چکا تھا لیاری میں. اس کا ریزن یہ تھا کہ ایک تو وہ حاجی لالو کے ساتھ کام کیا کرتا تھا، دوسرا جو حاجی لالو کے ساتھ ایک اور برانڈ کام کیا کرتا تھا بابو ڈکیت، وہ اس کو بھی مار چکا تھا. اور بابو ڈکیت جو ہے وہ اگر ہم بات کریں تو وہ منشیات کے حوالے سے لیاری کا کنگ کہلایا کرتا تھا اس دور میں، اور بابو ڈکیت کو مارنا کوئی آسان بات نہیں تھی. تو آلریڈی اس کو مار چکا تھا، حاجی لالو کی ریٹ آٹومیٹکلی چیلنج ہو چکی تھی، جس کی وجہ سے وہ ایک برانڈ بن چکا تھا. اور پھر اس کے بعد جب پپو کا کیس آیا یا عزیر کے والد کا کیس آیا اور پپو سے اس کی فائٹ ہونا شروع ہوئی، گینگ وار ہونا شروع ہوا، تو پپو کے لیے اتنا آسان نہیں تھا کہ پپو رحمان کو جو ہے وہ
चैलेंज कर सके और वहाँ पर जो है अपना स्ट्रॉन्ग होल्ड बना सके लियारी में। और यही वजह थी कि जो पप्पू था वो लियारी के सराउंडिंग्स में था। जहानाबाद का इलाका कह लें आप, या पाक कॉलोनी का इलाका कहें या शेरशाह के इलाके कहें, ये जो इसके जो सराउंडिंग एरिया थे वो वहाँ पर एग्जिस्ट करता था। उसने अपना गैंग वहाँ पर जो है वो ऑपरेट करना शुरू किया, वहीं मुनज़्ज़म करना शुरू किया। और वक्त के साथ साथ वो लियारी के कुछ इलाकों में उसने पेनिट्रेट करना शुरू किया। और इसके लिए उसने अपने कमांडर्स को जो है वो बाकायदा वहाँ पर असाइन किया, जिसमें गफ़ार ज़िक्री था, डॉक्टर शुएब था, मजीद स्पीड था, मुल्ला सुल्तान था। तो इस तरह के 4-5 जो सारे कमांडर थे, खतरनाक लोग थे। ये बड़े नाम थे उस दौर के। डॉक्टर शुएब अपने आप में एक बड़ा जो था वो एक नाम था, मुल्ला सुल्तान अपने वक्त का एक बड़ा नाम था, मजीद स्पीड तो खैर बहुत ही बड़ा नाम था। गफ़ार ज़िक्री को तो हम सब जानते हैं कि वो किस तरह का कैरेक्टर था। तो इसने आहिस्ता आहिस्ता इसका अपना इन्फ्लुएंस लियारी के अंदर भी बढ़ाना शुरू कर दिया था। और यहाँ से जो है वो गैंग वॉर अपने पीक पे जाना शुरू हो गया था। अच्छा, अब फिर अगर बात करें कि गैंग वॉर में अगर ये जो सफाकियत जो है वो आई, तो वो सफाकियत इसी तरह से आई कि जब गैंग वॉर शुरू में जब अपने शुरू में था, तो उस वक्त तो सिर्फ कुछ प्रोटोकॉल्स थे जिनको फॉलो किया जाता था। आपने सिर्फ उसी बंदे को मारना है जो आपके मुखालफिन में से, ठीक है, या जो आपसे लड़ रहा है। या जो आपसे लड़ रहा है। इसके अलावा अदरवाइज ऐसा कोई नहीं था कि आप उसकी फैमिली में से किसी को टारगेट कर दें, उसके रिलेटिव्स में से किसी को टारगेट कर दें, या उसके मोहल्ले वाले किसी नेबर को कोई टारगेट कर दे। ऐसी कोई चीज़ नहीं थी। ये शुरुआत की पप्पू ने बेसिकली ये सारी चीज़ें शुरू की कि भाई जो उस इलाके का बंदा दिख रहा है उसको मार दो, ठीक अच्छा। है। और मारना भी ऐसे नहीं है कि सिर्फ गोली मार के, क्योंकि आमतौर पे वो गोली मार के मारा जाता था, फाइट होती थी, उस फाइट के दौरान लोग मारे जाते थे। ज़्यादातर जो कैजुअलिटीज़ होती थी वो इसी तरह होती थी गैंग वॉर के दौरान। बाद में भी बहुत लिमिटेड हुआ करती। बाद में इन्होंने क्या करा, जो दोस्त दिख रहा है, मोहल्ले वाला दिख रहा है, उसका कोई रिलेटिव दिख रहा है, उसको मारना शुरू करा। और ना सिर्फ मारना शुरू किया, बल्कि शदीद बदतरीन हम कहेंगे कि तशद्दुद करके मारना शुरू किया। तशद्दुद में ये कि ड्रिल मशीन का इस्तेमाल करना, बॉडी को मुख्तलिफ टुकड़ों में कर देना, हाथ पाँव सर सारी चीज़ें अलग कर देना, ठीक है। लाशों को या ज़िंदा लोगों को जला देना, लाशों को जला दे, यहाँ तक कि उनके घरों को जला देना, मुखालफिन के घरों को या मुखालफिन के जो करीबी लोग हैं उनके घरों को जला देना। और यहाँ तक कि अगर सफाकियत की बात की जाए तो यहाँ तक भी था कि वो लाशों की, मुर्दों की बेरहमती किया करते थे। कब्रों से लाशें निकाल के उनको भी जलाया करते थे या उनकी बेरहमती किया करते थे। ये और जहानाबाद वाले एरिया में यही थे। और वो जहानाबाद में, क्योंकि आपको पता है। कब्रिस्तान का एरिया लगता है ना बेसिकली, तो वहाँ पर जो भी मुखालफिन की कब्रें हुआ करती थी उनके एक्सेस में थी ये सारी चीज़ें। कि रहमान के वालिदैन के साथ भी यही हुआ था। वालिदैन में कहते हैं कि उसके जो वालिद थे और उसके जो चाचा थे उनकी कब्रों के साथ भी ये सारी चीज़ें, कब्र खोदी इसने। कब्र खोदी गई और उसकी बेहरमती की गई। और ये सब तो चले, ऐसा है ना कि चलो आपका मुखालफिन है, आपने की। कुछ केसेस तो ऐसे भी है, कुछ क्या काफ़ी सारे ऐसे केसेस थे जिसमें ये देखा गया कि अगर उसका मुखालफिन या मुखालफिन में से कोई नेचुरल डेथ किसी की हो जाती है और वो मर जाता है और उसको दफना दिया जाता है, और ख़ास तौर पे जहानाबाद में, तो और अब पप्पू को ये बात पता चल जाए कि ये मुखालिफ कोई मर गया है और उसको दफना दिया गया है, तो ये उसका ये माइंड सेट बन चुका था कि यार ऐसे कैसे मर गया है और ऐसे मैंने तो कैसे नहीं मारा। दफना दिया, मैंने तो नहीं मारा। तो वो उनकी कब्रें भी खुदवाता था, और उनकी कब्रें खुदवाने के बाद उनको जलाना या काटना पीटना या तशद्दुद करना, वो ये सारी चीज़ें मरे हुए इंसान को। मरे हुए इंसान के साथ, क्योंकि एक थी ना उसके अंदर के वो इतना इस लेवल पे पहुंच चुका था कि बस उसके अंदर ये था कि बस मुझे अपनी सफाकियत दिखानी है। कोई ऐसी चीज़ नहीं थी, कोई ऐसी जगह नहीं थी जहाँ पर वो ये मौका वो छोड़ता हो कि यार मैं कहीं पर ये साबित करूं कि मैं कितना सफाक हूँ। तो ये सारी चीज़ें थी। और ये तो पप्पू को टाइम बहुत शॉर्ट मिला।
اگر ہم بات کریں 2003 سے گینگ وار شروع ہوتا ہے تو 2006 میں وہ اریسٹ ہو جاتا ہے، 3 سال کا اس کو ٹائم ملا، پھر وہ جیل میں رہتا ہے، جیل میں رہنے کے بعد پھر وہ آتا ہے تو وہ ہائیڈنگ میں چلا جاتا ہے روپوشی اختیار کر رہا ہوتا ہے، اتنا ایکٹیو نہیں ہوتا، تو 3 سال میں جو اس نے کام کیے تو وہ آج تک اس کے کام کو یاد رکھا جاتا ہے، اچھے میں یا برے میں، اچھے میں تو خیر نہیں، برے میں یاد کیا جاتا ہے۔ اس کے ساتھ جو اس کے کارندے تھے سنا ہے وہ بھی اس کے پاس سارے ہی خطرناک تھے؟ دیکھیں اس کے پاس میں نے جیسے آپ کو نام بتائے نا، یہ کوئی چھوٹے موٹے نام نہیں تھے، ڈاکٹر شعیب اپنے آپ میں بہت بڑا ایک نام تھا، غفار ذکری تو سب جانتے ہیں کہ غفار ذکری، اب اس کی ایک مثال چھوٹی سی لے لیں آپ، کہ پورے لیاری میں رحمان ڈکیت کا گروپ تھا، ٹھیک ہے، اور ذکری صرف اور صرف اس کے ایک سینٹر میں، ایک علاقے میں، چھوٹے سے محلے میں، ذکری پاڑا کہہ لیں یا اس کو علی محمد محلہ کہہ لیں، وہ وہاں پر اپنا جو ہے وہ نیٹ ورک لے کے بیٹھا ہوا تھا اور کئی سال تک بیٹھا رہا اور وہ کئی سال تک چلاتا رہا، لیکن رحمان کے لوگ اس کی ایک گلی میں بھی جو ہے وہ داخل نہیں ہو سکے۔ تو آپ اندازہ لگائیں کہ اتنا ٹف ٹائم صرف ایک آدمی دے رہا تھا، اس کے پیچھے کوئی ایسا کوئی بڑی سپورٹ بھی نہیں تھی، اور گینگ تو تھا ہی نہیں، گینگ تو صرف اتنا سا گینگ تھا جو بالکل لیاری کے بیچوں بیچ بیٹھا ہوا تھا اور آپریٹ کر رہا تھا، اور کئی سال تک آپریٹ کیا، اور اتنا ٹف ٹائم دیا، اتنا ٹف ٹائم دیا کہ وہ رحمان ڈکیت، یہ اس کی زندگی کی بات ہے کہ جو سب کو ٹف ٹائم دیا کرتا تھا، بابو ڈکیت جیسے شخص کو اس نے نہیں چھوڑا، حاجی لالو کو نہیں چھوڑا، پپو کو نہیں چھوڑا، وہ اپنے آگے آنے والے کسی کو بھی نہیں چھوڑتا تھا رحمان، اور وہ کہتے ہیں نا کہ لوگوں کی لاشوں پہ چڑھ چڑھ کے وہ یہاں تک پہنچا تھا، تو وہ غلط نہیں تھا، وہ ایسے ہی پہنچا تھا یہاں تک، اور اس کو ٹف ٹائم دے رہا ہے پپو کا ایک لڑکا ذکری، غفار ذکری۔ اور کئی سالوں تک، اور وہ اس کو مجبور بھی کرتا ہے کہ یار وہ جو ہے وہ کمپرومائز کی طرف آئے، امن معاہدہ کرے، اور رحمان نے کیا اس کے ساتھ، اپنے مرنے سے کچھ عرصے پہلے اس کے ساتھ مذاکرات کیے، امن معاہدہ کیا، کمپرومائز کیا، تو آپ اندازہ لگا لیں کہ جو پپو کے پاس لوگ تھے وہ کیسے لوگ تھے یا کیسے ہوں گے، یہ تو صرف ایک ذکری تھا، اگر پپو کو کچھ اور ٹائم مل جاتا، وہ اریسٹ نہیں ہوتا، تو سمجھ لیں کہ میں اگر جتنی سپیڈ میں وہ چل رہا تھا، اور جو اس کے پاس لڑکے تھے، اور جو اس کے پاس پاور تھی، اور جتنا صفاق وہ خود تھا یا اس کا گینگ تھا، تو وہ رحمان کے گینگ کو میں نہیں سمجھتا کہ رحمان کا گینگ اتنے عرصے ایگزسٹ کر پاتا یا اتنے عرصے سسٹین کر پاتا لیاری کے اندر۔ تو آج جیسے ہم رحمان ڈکیت کا بڑا نام سنتے ہیں تو پپو کا نام، اور اتنے کم مختصر ٹائم کے اندر بھی پپو اور رحمان ہم برابر ہی سمجھتے ہیں، اگر پپو کو پورا ٹائم ملتا تو شاید رحمان کسی گنتی میں نہیں ہوتا، پپو اتنا پورے لیاری کو کنٹرول کر چکا ہوتا۔ اچھا، صفاقیت پہ ایک بات جیسے مجھے یاد آئی، اس وقت چودھری اسلم جو ہے SSP، وہ بھی حیات تھے، تو ایک دفعہ میرا کانٹیکٹ ہوا پپو کے، تو میں نے پپو سے؟ پپو سے ملتے ہیں، ٹھیک ہے، تو ان دنوں یہ تھا کہ پپو آ چکا تھا جیل سے اور ہب سائٹ کہیں پر تھا، تو ان دنوں مجھے یہ تھا کہ یار چلو پپو سے ملتے ہیں، ٹھیک ہے، تو پپو سے ملنا تھا، ساری چیزیں ہو گئی تھی، ساری بات چیت ہو گئی، اس نے مجھے بلایا ہب سائٹ پہ کہیں پر نا، اور میں ایک دفعہ چودھری صاحب کے ساتھ تھا، ہم وہی ان کے آفس کے باہر ہی ٹہل لگا رہے تھے، پتہ نہیں ٹہل لگاتے لگاتے اچانک مجھے کیا ہوا، میں اکثر ان سے باتیں شیئر کرتا تھا، کیونکہ چودھری صاحب کی اچھی بات یہ تھی کہ وہ جیسی بھی بات ہوا کرتی تھی نا، وہ ہمیشہ کبھی بھی ایسا نہیں تھا کہ ہم سے چھپایا کرتے تھے، ایٹ لیسٹ مجھ سے تو نہیں چھپاتے تھے، اب مجھے اور لوگوں کا نہیں پتا، لیکن وہ کھل کے بات کرتے تھے، جو بھی بات کرتے تھے، اگر وہ کوئی خلاف ضابطہ کوئی بھی بات ہے تو وہ بھی بات کر لیا کرتے تھے ہمارے سامنے، یا ہم سے شیئر کر لیا کرتے تھے، تو ایز یوزول جب ایک بندے کا آپ کو اتنا پروٹوکول دیتا ہے تو پھر ہم بھی ان سے شیئر کرتے تھے بہت ساری چیزیں، تو ایسی باتوں میں ٹہل رہے تھے گیٹ کے باہر ہی ان کے آفس کے، تو میں نے چودھری صاحب کو بولا، چودھری صاحب میں جا رہا ہوں، بولے کہاں جا رہے ہو، میں بولا وہ پپو کے پاس جا رہا ہوں، میری بات ہو گئی ہے، چودھری صاحب نے مجھے یوں کر کے دیکھا، انہوں نے بولا فراز بھائی کسی کے پاس بھی چلے جانا، اس کے پاس نہیں جانا، کیا وجہ تھی؟ بولا بھائی یہ ایسا ہے، گالی دے کے انہوں نے بولا، جیسے ان کی ایک عادت تھی کہ یہ وہ شخص ہے جو تمہیں بٹھا لے گا اور بولے گا 10 لاکھ روپے لے آؤ، مطلب یہ ایسا ایک واقعی میں ایک ایسا شخص تھا کہ جو بھروسے کے بالکل بھی قابل نہیں تھا، کسی صورت بھروسے کے قابل نہیں تھا، تو انہوں نے مجھے بڑا کنونس کیا کہ تم نہیں جانا،
किसी सूरत भी तुम्हें नहीं जाना है, क्योंकि ये तय है तुम गए और ये तुम्हें ही बिठा लेगा और तुम सारी फैमिली से रैंसम के पैसे मंगवाएगा। उसको ये नहीं फ़र्क पड़ता कि यार ये मीडिया का आदमी है, ये कौन है, मेरा इंटरव्यू लेना चाहता है या मेरी खबरें पब्लिश करना चाहता है, उसको कोई कोई इंटरेस्ट नहीं है। उसको सिर्फ ये इंटरेस्ट है कि वो अपनी आदत से मजबूर है, और उसकी आदत क्या है, बस उसको पकड़ के बिठा लो, मार दो, बस ये काम आते हैं उसको। चलिए, रहमान वाले ये तो बोलते हैं इतना सफाकियत नहीं दिखाते थे, ये लोगों को काटता भी था, जिंदा काट देता था, जिंदा भाई जलाता जिंदा था। काटता था, जिंदा मारता था, लेकिन रहमान जो था वो उसका गैंग बिल्कुल मुख्तलिफ था, और रहमान के जो प्रोटोकॉल्स थे, जो रूल्स थे, वो बिल्कुल मुख्तलिफ थे। वो पप्पू से बिल्कुल मुख्तलिफ था, और यही चीज़ थी कि वो चीज़ों को तरीके से लेके चल रहा था, वो अपने गैंग को मजबूत बना रहा था, वो लियारी की गली गली में पहुंच गया था, पहुंच रहा था। उसको उसका जो मेन मकसद था वो ये था कि अपने आप को, अपने ग्रुप को, अपने गैंग को स्ट्रॉन्ग बनाना है, और उसके बाद उसका एक एम था कि जो उसको पॉलिटिक्स में जाना है, तो वो उन सारी चीज़ों की तैयारी कर रहा था। लेकिन जब आपके लोग मुसलसल इस तरह से मारे जा रहे हों, और मुसलसल जो है उनको टारगेट किया जा रहा हो, उनके फैमिलीज़ को, उनके रिलेटिव्स को, उनके मोहल्ले वालों को जब इस तरह से टारगेट किया जा रहा हो, और इतना इस तरीके से जो है वो टॉर्चर किया जा रहा हो, तो फिर आपके जो मुखालफिन है, जो रहमान का गैंग था, तो वो भी तो किसी तरह जो है वो कहीं न कहीं उनके अंदर भी ये सारी चीज़ें आना शुरू हो गई थी, और वो भी तो कहीं न कहीं बदला लेना चाहते थे। तो उन्होंने वहाँ से भी, जो दूसरी साइड थी, वहाँ से भी ये सारी चीज़ों का आगाज़ होना शुरू हो चुका था। जब ये जेल से बाहर आया है अरशद पप्पू, उसके बाद ये इतना एक्टिव क्यों नहीं हुआ? असल में वो रिवाइव करना तो चाहता था, या कर, लेकिन वो कर नहीं पाया। बेसिकली उसका रीज़न ये था कि जिसके ऊपर उसका गैंग बेस कर रहा था वो था गफ़ार ज़िक्री, क्योंकि उसकी गैर मौजूदगी में जब वो जेल में था, तो ज़िक्री उसका गैंग को ऑपरेट कर रहा था, उसका चीफ ऑपरेशनल कमांडर था, और बड़ा टफ टाइम भी दे रहा था रहमान डकैत को। लेकिन रहमान डकैत के मरने से, उसके एनकाउंटर के कुछ अरसे पहले ही, चूँकि इन दोनों में अमन मुआहदा हो चुका था, ज़िक्री में और रहमान के दरमियान, तो ज़िक्री जो गैंग वार वहाँ पर ख़त्म हो चुका था, और ज़िक्री जो है वो रहमान का गैंग जॉइन कर चुका था। और क्योंकि जब उसने जॉइन किया गैंग, तो क्योंकि रहमना उस वक़्त फिर रहमान का एनकाउंटर हो जाता है, रहमान मारा जाता है। रहमान के मारे जाने के बाद जो है वो क्योंकि उज़ैर के अंडर काम करना शुरू कर देता है ज़िक्रिया, उसके साथ काम करना शुरू कर देता है। तो लाज़मी है, जब आप एक किसी के साथ काम करते हैं तो आपका एक जो है माहौल बनना शुरू हो जाता है, आपके अच्छे जो है वो अंडरस्टैंडिंग होना शुरू हो जाती है। तो जब पप्पू जेल से आया, तो उसको एज़ सच ना ऐसा माहौल मिला नहीं, कि अगर उस, क्योंकि उसका गैंग, आप ये समझ लें कि उसका गैंग ख़त्म हो चुका था। लियारी क्या, लियारी के इर्द-गिर्द भी कहीं नज़र नहीं आ रहा था, जो बड़ा टूट-फूट का शिकार था। अगर कहीं ये लड़के थोड़े बहुत होते भी तो उसके लिए उसको यही वजह थी, जिसकी वजह से वो गैंग से ज़्यादा अपने आप को बचाने पे लगा हुआ था, और इसीलिए वो कहीं न कहीं रुपोशी की ज़िंदगी गुज़ार रहा था। अब क्योंकि पप्पू भी जो ज़िक्री था, वो ज़िक्री भी जो है वो गैंग छोड़ चुका था, रहमान या उज़ैर बलोच के गैंग को जॉइन कर चुका था, उनके साथ काम कर रहा था, या उनसे वो समझ लें कि फिर बाद में उनसे भी जाके मामलात उसके ख़राब हो गए थे। तो लेकिन ऐसे ज़िक्री का गैंग वो ऑपरेट नहीं कर रहा था, या पप्पू का गैंग ऑपरेट नहीं कर रहा था। दूसरा रीज़न ये था कि अगर हम देखें, पप्पू के जेल जाने से पहले, जब पप्पू गैंग ऑपरेट कर रहा था, तो उस वक़्त एक सियासी जमात उसको बैकअप दिया करती थी, उसको और वो सपोर्ट हासिल सियासी थी, जमात भी उस वक्त और वो उरूज पे उस थी। सियासी जमात भी अपने उरूज पर थी उस वक़्त, पूरी स्टेट मशीनरी भी उसके पास थी। लेकिन अब जो सियासी जमात जिसकी सपोर्ट उसको हासिल थी, वो अब अपोज़िशन में जा चुकी थी, और जिस सियासी जमात को उसके मुखालफिन, यानी कि वो रहमान डकैत गैंग कहें या उज़ैर बलोच गैंग कहें, तो उसके ऊपर उनका आशीर्वाद था। तो अब सिनेरियो बिल्कुल चेंज चेंज हो हो गया, चुका था। पप्पू तो अकेला हो जो गया था। पप्पू समझ लें बिल्कुल अकेला हो गया था, तन्हा हो गया था, तो उसके लिए गैंग को रिवाइव करना, या अरशद या वो रहमान के या उज़ैर बलोच के गैंग को काउंटर करना, बहुत बड़ा चैलेंजिंग एक टास्क था, जो कि तकरीबन नामुमकिन था। ऐसे ही है। तो उसने बेहतर यही समझा कि वो यहाँ से निकले और रुपोशी काटे, और खुद सेल्फ प्रोटेक्शन की तरफ जाए, क्या, ताकि वो अपने आप को ही कम से कम बचा सरवाइव कर सके। सके, बचा सके उन लोगों से जो
پہلے ہی اس کے جان کے دشمن ہیں اور پاور میں بھی ہیں اور ان کو اسٹیٹ مشینری کی بھی سپورٹ حاصل ہے اور اس کو یہ پتہ تھا کہ وہ اس کے پیچھے لگے ہوئے ہیں. تو وہ سمجھ لیں کہ جیل میں سیف تھا, جیل سے نکل کے ٹوٹلی جو ہے وہ انسیف ہو چکا تھا. تو سب سے بڑا جو چیلنج تھا اس کا تھا سروائیول کا, کہ اس کو اپنے آپ کو سروائیو کیسے کرنا ہے, اپنے آپ کو بچانا کیسے. اور اسی طرح وہ روپوشی کی زندگی کبھی ہب کے ایریا میں, کبھی بلوچستان کے ایریا میں, تو کبھی یہاں کراچی کے کچھ ایریاز میں روپوشی کی زندگی گزار رہا تھا. اور اسی طرح جب وہ ڈیفینس والا واقعہ ہوا جہاں پر کہا جاتا ہے کہ کوئی پارٹی چل رہی تھی, تو وہی جو شک و شبہات تھے کہ اسٹیٹ مشینری بھی یوز ہوگی, اور وہ ہوئی, کہا یہی جاتا ہے, جو ایف آئی آر ہے, جو کیس ہے, اس میں بھی یہی کہا جاتا ہے کہ پولیس کے 3 SHOs اس میں شامل تھے اس ریڈ کے اندر یا اس کڈنیپنگ کے اندر, اور وہاں سے جا کے اس کو جو ہے وہ باقاعدہ لے کے اٹھایا جاتا ہے, اٹھا کے جو ہے اس کو لیاری میں عزیر کے آگے پیش کیا جاتا ہے. اور اس کے بعد تو سمجھ لیں کہ ایک ماحول ہی بالکل لیاری کا ایک چینج ہو چکا تھا, جو سمجھ لیں کہ کئی سالوں کی جو ایک بدلے کی ایک آگ تھی وہ آج بجھنے جا رہی تھی. بہت سے لوگوں کو مارا تھا. صحیح ہے, اور اس میں خاص طور پہ اس شخص کی بدلے کی آگ بجھنے جا رہی تھی جو اس وقت لیاری کا کنگ تھا, سردار تھا, سردار عزیر بلوچ. کیونکہ سارا جو کہانی شروع ہوئی تھی وہ شروع ہی ان کے والد کے مرڈر سے ہوئی تھی, ماما فیضو کے. آج اس کہانی, وہ جو کہانی کا آغاز ہوا تھا, آج اس کا اختتام ہونے جا رہا تھا. تو اختتام بھی یقیناً جو ہے وہ ایسے نارمل سا عام سا تو اختتام نہیں ہوگا, اس کے لیے باقاعدہ یہ سمجھ لیں کہ ایک جشن کا ماحول تھا لیاری کے اندر. اور نہ صرف عزیر نے اپنے انتقام کی آگ بجھائی یا بجھانا بہتر سمجھا, اس نے ہر اس شخص کو بلایا, اس کے لیے باقاعدہ مساجد میں اعلان تک کیے گئے کہ جو شخص, یعنی ان کو آگاہ کیا گیا اس چیز سے کہ جو ارشد پپو ہے اس کو پکڑ لیا گیا اور فلانے گراؤنڈ کے اندر جو ہے وہ سب لوگ جمع ہو جائیں. اور جو خاص طور پہ اس کے جو مخالفین ہیں وہ مخالفین بھی وہاں پر آئیں, اور جس کو اپنا بدلہ لینا ہے وہ بدلہ لے. تو جیسے کہ شعلے فلم میں ڈھاکر کو باندھا گیا تھا نا, ویسے ہی پپو کو بھی جو ہے وہ گدا گاڑی کے ساتھ ایک باندھا گیا, اور سب کو اجازت تھی, سب کو فری ہینڈ تھا کہ جس کے جو بس میں آئے وہ اس کا اپنے حساب سے اپنا انتقام لے لے. تو کسی کے ہاتھ میں خنجر تھا, تو کسی کے ہاتھ میں پتھر تھا, تو کسی کے ہاتھ میں کوئی لوہے کی راڈ تھی, کسی کے ہاتھ میں ڈنڈا تھا, تو کوئی آنکھ میں گھسیڑ رہا تھا, تو کوئی گردن میں مار رہا تھا, تو کوئی پیٹ پہ مار رہا تھا, تو کوئی کہیں ٹانگ پہ مار رہا تھا. تو مسلسل اس طرح سے جو کہ اس کے ساتھ تھے, جو اس کا بھائی تھا عرفات یا وہ جو شیرہ تھا, وہ ان کو تو مار دیا, فارغ کر دیا, گولی مار کے, لیکن اصل جو فلم چل رہی تھی وہ پپو پہ چل رہی تھی. تو پپو پہ نہ صرف عزیر یا عزیر کے قریبی ساتھیوں بلکہ ہر اس شخص نے ہاتھ صاف کیا جو اس کے مخالفین کہہ لیں یا جو اس کے ظلم و ستم کے ستائے ہوئے تھے, یا جن کے فیملی ممبرز یا خاندان یا دوست یاروں پر اس نے ظلم کیا تھا, یا اسی طرح ان کو دردانہ جو ہے کہ موت دی تھی. تو آج سب کو بدلہ لینے کا موقع ملا, اور باقاعدہ پورے جشن کے ساتھ ملا, اعلانات کر کے بلایا گیا, ایک ماحول کریٹ کیا گیا, ایک سمجھ لیں کہ ایک پورا ایک سسٹم تھا, ایک تقریب کا. سر فٹ بال والا کیا معاملہ تھا؟ اچھا, فٹ بال والا یہ تھا کہ جب یہ ساری چیزیں ہو گئیں, ساری چیزیں ہونے کے بعد پھر آخر میں جیسے اس کی پھر جب وہ مرا گیا تو اس کی گردن کاٹی گئی, اور گردن کاٹنے کے بعد اس کی جو گردن تھی, سر جو تھا اس کے ساتھ جو ہے وہ باقاعدہ فٹ بال کھیلی گئی. لوگوں نے لاتوں سے, کوئی ادھر رات مار رہا ہے, جیسے فٹ بال کھیلی جاتی ہے ویسے ہی سلسلہ تھا. اور اس کی باقاعدہ ویڈیوز بھی آئی تھی اس دور میں کہ اس کی جو سر ہے اس کے ساتھ جو ہے وہ فٹ بال کھیلی جا رہی ہے. تو یہ سب ہونے کے بعد پھر آخر میں جو سب کچھ ہو گیا, ساری چیزیں ہو گئیں, سب کا جو غصہ تھا وہ ٹھنڈا ہو گیا, اور ہر ایک نے اپنے طور پہ جو ہے وہ بدلہ لینا چاہا اور بدلہ لے بھی لیا. تو اس کے بعد پھر اس کی لاش کو آخر میں بالکل جا کے جلا دیا گیا, اور جلانے کے بعد جو ہے اس کو کسی نالے میں گٹر میں بہا دیا گیا. اور یہی وجہ ہے کہ آج اس کا کیس تو چل رہا ہے لیکن اس کی لاش آج تک کسی کو نہیں مل سکی ہے. بہت بہت شکریہ فراز خان صاحب. ناظرین, یہ تھے فراز خان صاحب, انہوں نے بتایا کہ کس طریقے سے ارشد پپو نے عروج پایا اور اس کے بعد اس کا اختتام کس طریقے سے ہوا. اب تک کے لیے اتنا ہی, مجھے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.